अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, आज मैं ऐसे मौजू पर बात करूंगा, ऐसे लोगों के बारे में बात करूंगा जो ये सोचते हैं कि जो रिज़्क हमें मिल रहा है, जो दौलत हमें मिल रही है, जो हम खा पी रहे हैं, ये सारे का सारा हमारे नसीब का है और हम जितनी दौड़ लगाते हैं वो हमें मिल जाता है और ये सिर्फ़ हमारा ही मुकद्दर है। इसके पीछे किसी का हाथ नहीं है, कोई वसीला नहीं है। जितना भी रिज़्क पहुंचता है, जो भी दौलत पहुंचती है, वो किसी ना किसी वसीले से पहुंचती है। वो कैसे पहुंचती है उसके बारे में एक वाक़या सुना देता हूं। बहुत पुरानी बात है कि लाहौर में एक शेख साहब रहते थे और किसी फैक्ट्री में काम करते थे। जब दिन फिरने पर आते हैं तो कहते हैं खुद ही वसीले बन जाते हैं। ऐसा ही हुआ कि उनके मालिक को वो लड़का बहुत पसंद आया। क्या हुआ, उन्होंने अपनी ही फैमिली में शेख साहब की शादी करवा दी और दिन जब फिरने पर आ जाए तो वसीला बन ही जाता है। ऐसा ही शेख साहब के साथ हुआ। शेख साहब एक दुकान के मालिक बने और चंद दिनों में ही, चंद महीनों में ही एक फैक्ट्री बना ली और एक फैक्ट्री से कई फैक्ट्रियों के मालिक बन गए। तो दोस्तों, पता है, शेख साहब एक अपार्टमेंट में रहते थे। जैसे ही दिन बदले तो उन्होंने लाहौर के एक बहुत ही अच्छे इलाके में कुछ कनाल पर कोठी बना ली और रहना शुरू कर दिया। और उनकी फैक्ट्री में एक सुल्तान नाम का लड़का था। उसको शेख साहब ने अपने घर में माली के तौर पर रख लिया। क्या हुआ कि वो सुल्तान दिन रात मेहनत से काम करता था। एक दिन अचानक शेख साहब को किसी काम से दोबारा ऑफिस जाना था, तो वो गाड़ी अपने गेट पर ही खड़ी करने के बाद अपने दरमियानी रास्ते से अंदर दाखिल होने लगे तो सुल्तान वहाँ माली का काम कर रहा था, पौधों को पानी लगा रहा था। अचानक पाइप फिसलने से एक फुहार जो है वो शेख साहब के कपड़ों पर पड़ गई। शेख साहब ने गुस्सा करना शुरू कर दिया और अपनी औकात भूलते हुए उसको कहा कि तुम 1 मिनट से पहले यहाँ से दफ़ा हो जाओ। वो गिड़गिड़ाने लगा, शेख साहब के पांव पड़ा, माफ़ी मांगने लगा, लेकिन शेख साहब ने एक ना सुनी। और फिर सुल्तान जो है उसने सामान पैक किया और गेट के बाहर बैठ गया। शेख साहब का रात तक वेट करता रहा। जब शेख साहब रात को वापस आए तो क्या देखा कि सुल्तान अभी वहीं गेट पर बैठा है। सुल्तान ने कहा, मुझे माफ़ कर दें। शेख साहब ने अपने सिक्योरिटी गार्ड को कहा कि इसको यहाँ से धक्के देकर निकाल दो और दोबारा ये मुझे यहाँ नज़र ना आए। खैर, सुल्तान चला गया। कुछ ही अरसा गुजरने की बात थी कि शेख साहब के हालात बदतर होना शुरू हो गए। कारोबार उस तरह का ना रहा जैसा कि पहले था, लेकिन उनको महसूस नहीं हो रहा था, उनकी ज़िंदगी मामूल से चल रही थी। एक दिन अचानक उनकी एक फैक्ट्री में आग लग गई और सारा माल जलकर राख हो गया, यहाँ तक कि कुछ मज़दूर भी जल गए। शेख साहब बहुत परेशान हुए। उन्होंने अपना पैसा बैंकों में रखवाना शुरू किया, अपने घर को छोटे घर में तब्दील किया और आम लोगों की तरह रहना शुरू कर दिया और कारोबार का रुख तब्दील कर लिया। और इन्हीं दिनों उनका बड़ा बेटा जो कि यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, वो मरी में अपने दोस्तों के साथ सैर के लिए गया। वापसी पर हादसे का शिकार हुआ और एक्सीडेंट में फौत हो गया, जिससे शेख साहब की कमर टूट गई। ऐसे ही कुछ दिन गुजरने थे कि शेख साहब ने अपने हालात देखते हुए मुख्तलिफ पीरों का, मौलवियों के पास जाना शुरू कर दिया ताकि कोई ना कोई दम दरूद करवाया जाए, अपने हालात को बेहतर किया जाए। खैर, शेख साहब ने बहुत कोशिश की, लेकिन हालात बेहतरी की तरफ नहीं आ रहे थे, बल्कि बदतर ही होते जा रहे थे। ऐसे ही छोटे बेटे ने कहा, मैंने एक कारोबार शुरू करना है। शेख साहब ने बैंक से जो लोन लिया उसको दिया ताकि ये कारोबार शुरू करे। हो सकता है मेरा बेटा कारोबार करे तो उसमें बेहतरी आ जाए, लेकिन वो सारा पैसा फ्रॉड हो गया। शेख साहब 60 साल की उम्र तक जा पहुँचे थे, 4 पैसे लग गए थे, बीमारी आन पड़ी। पुराना दोस्त था, कोई मिलने आ गया शेख साहब से, कहता है
کہ آپ تو اتنے خوشحال تھے، اب آپ کو کیا ہوا؟ تو شیخ صاحب نے ساری بات سنائی کہ میرا تو بیٹا بھی مر گیا ہے، کاروبار ختم ہو چکا ہے، اور میں ایک کوٹھی سے ایک عام زندگی والے جہاں معمول کے لوگ رہتے ہیں ایک 5 مرلے کے مکان میں آ گیا ہوں۔ تو دوست نے بات سنتے ہی شیخ صاحب کو بولا کہ یہاں داتا صاحب کے ہاں ایک انڈیا سے بزرگ آئے ہیں، بہت بڑے ولی اللہ ہیں، چلیں ہم ان کے پاس چلتے ہیں۔ شیخ صاحب جلدی سے ان کے ساتھ چل پڑے۔ تو جب شیخ صاحب وہاں پہنچے تو بزرگوں کو اپنا سارا قصہ سنایا، تو بزرگوں نے چند لمحے کے لیے آنکھیں بند کی، مراقبے میں چلے گئے اور آنکھیں کھول کر شیخ صاحب کو کہا کہ آپ نے سلطان کو کیوں نکالا تھا؟ اس نے آپ کا کیا بگاڑا تھا؟ شیخ صاحب رونے لگے، لگاتار آنسو جاری ہو گئے اور چیخیں مارنے لگے۔ کہتے ہیں اس نے مجھ پر پانی ڈالا تھا، اس کو نظر نہیں آیا تھا کہ میں گزر رہا تھا۔ تو شیخ صاحب کو بزرگوں نے کہا کہ شیخ صاحب یاد رکھیے گا، دولت جو ہے وہ ندی نالوں کی طرح تقسیم ہوتی ہے، جیسے دریاؤں میں پانی آتا ہے، سمندر تک جاتا ہے اور کسی نہ کسی وسیلے سے پہنچ ہی جاتا ہے جس تک پہنچنا ہوتا ہے۔ اور جو آپ کو لاکھوں کروڑوں ملتا تھا، جو اللہ نے آپ کے کاروبار میں برکت رکھی تھی، یاد رکھیے وہ سلطان کے 1500 روپے کی وجہ سے تھی۔ تو بزرگوں کی بات سنتے ہی شیخ صاحب خاموش ہو گئے اور بہت پریشان ہوئے۔ بزرگوں نے کہا جاؤ سلطان کو ڈھونڈ کر اس سے معافی مانگو اور اس کو کہنا مجھے معاف کر دے۔ اور پھر شیخ صاحب بھاگتے ہوئے اپنے گھر آئے اور اپنی ڈائریوں میں سے سلطان کا پتہ ڈھونڈا تو معلوم ہوا وہ چکوال کا رہنے والا تھا۔ شیخ صاحب اسی لمحہ چکوال پہنچ گئے، وہاں جا کر ڈھونڈتے رہے، لیکن طبیعت ناساز تھی، پیچھے سے بیٹا لینے آ گیا، شیخ صاحب کو لے کے گھر آ گئے۔ 2 ہی دن گزرنے کی بات تھی کہ شیخ صاحب کو سکون تو ہے نہیں تھا، پریشانی میں مبتلا رہتے تھے۔ دوبارہ پھر چکوال پہنچ گئے اور جب پہنچے تو پیچھے سے ان کا بیٹا بھی چلا گیا، اور بیٹا کیا دیکھتا ہے کہ شیخ صاحب ایک راستے پر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں کی خاک اٹھا کر اپنے سر پر ڈال رہے ہیں اور ساتھ کیا پکار رہے ہیں، سلطان تم کہاں ہو، سلطان تم کہاں ہو، مجھے معاف کر دو۔ بیٹے نے باپ کو لیا اور پھر گھر آ گیا۔ چند ہی دن گزرنے تھے کہ شیخ صاحب وفات پا گئے۔ دوستو اس سارے واقعے سے یاد رکھیے گا، کیا آپ کو سبق ملا؟ جو لوگ اپنی دولت کو بانٹ کر تقسیم کر کے کھاتے ہیں، اللہ ان میں برکت ڈال دیتا ہے۔ میں نے اکثر دیکھا ہے جگہ جگہ پر مختلف لوگوں نے اپنی استطاعت کے مطابق لنگر خانوں کا اہتمام کیا ہے۔ میں نے ان سے پوچھا ہے کہ آپ کیسے ہیں، آپ کی زندگی کیسی ہے؟ تو کہتے ہیں جس دن سے ہم نے اس لنگر خانے کا اہتمام کیا ہے ہمیں نہیں معلوم کہ رزق کہاں سے آتا ہے، ہمارے رزق میں برکت کہاں سے آتی ہے۔ اور اس کے برعکس ان لوگوں سے بھی ملا ہوں جو کہ فیکٹریوں کے مالک ہیں، ان سے جب بات کی تو آپ کیسے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم پریشان ہیں، چاہے اسی بات سے پریشان ہیں کہ ایک فیکٹری سے دوسری بنانی ہے، دوسری سے تیسری بنانی ہے۔ دوستو آپ لوگ بھی یاد رکھیے گا، لنگر خانوں کا اہتمام کیجیے گا، اپنے گھروں کو مہمانوں کے لیے کھلا رکھیے گا، اپنے فیملی میں، اپنے خاندان میں جو لوگ مستحق ہیں ان کی مدد کیجیے گا، ان کو ڈھونڈ کر ان کی ہیلپ کیجیے گا، دیکھیے گا آپ کی زندگی میں سکون آ جائے گا۔ امید ہے آج کی بات آپ کو اچھی لگی ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔ محسن علی خاکی۔